वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कार साहब जराबों पर जूतों पर मसा करना कैसा है, कुरान और हदीस की रोशनी में वाज़ा कर दीजिए। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। भाई का सवाल है कि जुराबों पर जूतों पर मसा करना कैसा है, कुरान और हदीस की रोशनी में वाज़ेह फरमा दें। तो देखिए, सबसे पहली बात तो ये बयान करूँगा मैं कि दीन में तंगी नहीं है, दीन में आसानी है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया ला इकराह फिद्दीन क़द तबय्यन रुश्द मिनल गय। और इसी तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हु को नसीहतें फरमाई, उसमें यह भी फरमाया यस्सिरू वला तुअस्सिरू, तंगियाँ ना करना, सख्तियाँ करना लोगों के लिए। तो दीन में जहाँ हमें आसानी मिल रही हो, सहूलत मिल रही हो, वाज़ेह अहादीस की रोशनी में हमें इसको अपनाना चाहिए, बग़ैर किसी चूँ चाँ किए और अपनी क्यास को लड़ाए बग़ैर, अपने ख़यालात को लड़ाए बग़ैर अहादीस जब हमें मिल जाएँ तो उनको कबूल करना चाहिए। तो जुराबों पर मसा करने के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाज़ेह फरामीन मौजूद हैं। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन, जो किबार सहाबा इकराम हैं, बड़े बड़े सहाबा इकराम, उनका इस पर अमल मौजूद है। इसी तरह ताबईन, तबा ताबईन, आइम्मा इकराम और मुहद्दिसीन का इस पर अमल मौजूद है कि वो जुराबों पर मसा करने के कायल थे। सबसे पहले मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आपके सामने रखता हूँ, जो बड़ी मशहूर है। मुस्नद अहमद में हदीस नंबर 22383 22383 ये हदीस नंबर मुस्नद अहमद में है, जुराबों पर मसा करने के बारे में। और इसी तरह सुनन अबी दाऊद में 146 नंबर हदीस 146 हदीस नंबर है, जिसमें सोबान रज़ी अल्लाह अन्हु हदीस के रावी हैं। वो बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा एक फ़ौजी दस्ता भेजा किसी मुहिम के लिए, और जहाँ वो गए थे वहाँ सर्दी थी बड़ी, तो सर्दी की वजह से उन्हें काफ़ी मुशक्क़त का सामना करना पड़ा। जब वापस आए तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने शिकायत की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे लिए ये काफ़ी था कि तुम जुराबों पर मसा कर लेते, अपनी पगड़ियों पर मसा कर लेते। तो और इब्ने माजा में हदीस नंबर है 560, जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू किया और अपनी जुराबों पर और अपने जूतों पर मसा किया। तो ये अहादीस हैं जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल से साबित है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जुराबों पर मसा किया। इसके अलावा सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन का इस पर अमल भी है। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन में किबार सहाबा इकराम, सुनन अबी दाऊद में 159 हदीस के तहत इमाम अबू दाऊद रहमहुल्लाह इस बात को भी नकल करते हैं कि किबार सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन, जिनमें मौला अली शेर खुदा और हैदर कर्रार दामाद रसूल अली रज़ी अल्लाह अन्हु, वो भी जुराबों पर मसा करते थे। देखिए, जो अक्सर मुहिम्मात में, अक्सर सफ़रों में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होते थे, सफ़र किया करते थे, वो इस अमल को करने वाले हैं, इसके कायल फ़ाइल थे। इसके अलावा अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह अन्हु, जो फ़कीह सहाबी थे और बड़े इल्म वाले सहाबी थे, वो भी जुराबों पर मसा करने के कायल थे। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु, वो भी बड़े इल्म वाले सहाबी, अक्सर अहादीस को बयान करने वाले, अक्सर अहादीस के रावी हैं, वो भी जुराबों पर मसा करने के कायल। इसके अलावा उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु, अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु और अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु, ये ऐसे सहाबी हैं जिन्होंने 10 साल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की। वो भी जुराबों पर मसा करने के कायल थे। अज़रक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हदीस के रावी हैं, बयान करते हैं, ये हदीस अल-कुना वल अस्मा लिद-दौलाबी में ये हदीस मौजूद है कि अज़रक रज़ी अल्लाह अन्हु ने अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु को देखा कि उनका वज़ू टूटा, तो वो गए, उन्होंने वज़ू किया और जुराबों पर मसा किया। तो उन्होंने पूछा, आपने जुराबों पर मसा किया? तो अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि ये भी खुफ़ैन हैं, ये भी उन्हीं में शामिल है। खुफ़ैन में ये जौरबैन भी खुफ़ैन में शामिल हैं, इन पर भी मसा करना जायज़ है। इमाम तिरमिज़ी रहमहुल्लाह ने अपनी किताब सुनन तिरमिज़ी में, और आपको मालूम होगा कि सुनन तिरमिज़ी सियाह सित्ता में से एक किताब है, जैसे सही बुखारी का दर्जा है, उसके बाद
صحیح مسلم، اس کے بعد ابو داود، نسائی، ترمذی، ابن ماجہ، یہ سیاستہ کی کتب ہیں۔ ان کتب میں سنن ترمذی بھی ایک کتاب ہے۔ تو امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب سنن الترمذی میں باقاعدہ طور پر باب باندھا ہے، باب فی المسح علی الجوربین والنعلین، کہ باب ہے مسح کرنے کے بارے میں جرابوں پر اور جوتوں پر۔ اس کے تحت حدیث لے کر آئے ہیں، 99 حدیث نمبر ہے سنن ترمذی میں، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابی مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی جرابوں پر، اپنے جوتوں پر مسح کیا۔ اب اس کے بعد جو بات میں آپ کو بتلاؤں کہ ائمہ میں سے اماموں میں سے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ جو پہلے مخالفت کرتے تھے، جو شروع میں یعنی کہ جرابوں پر مسح کرنے کی مخالفت کرتے تھے، تو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے پانی منگوایا اور اس پانی سے وضو کیا اور باقاعدہ اپنی جرابوں پر مسح بھی کیا، انہوں نے رجوع کر لیا تھا۔ اب بات یہ ہے کہ جرابوں پر مسح کیسے کریں اور کتنے دن کر سکتے ہیں۔ تو جرابوں پر مسح یہ ہے کہ آپ ایک ہاتھ گیلا کریں، ایسے جرابوں پر پھیر دیں، اور جرابوں پر مسح اوپر والے حصے سے کرنا ہے۔ مولا علی شیر خدا علی رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ اگر دین رائے کے مطابق ہوتا تو جرابوں کے نیچے سے مسح کیا جاتا۔ آج ہم اپنی عقل کو جو ہے وہ پیش کرتے ہیں دین کے مقابلے میں کہ عقل نہیں مانتی، ایسے کرنا۔ تو بڑا بہترین انہوں نے جواب دیا کہ اب عقل تو یہ چاہتی ہے، عقل یہ تسلیم کرتی ہے، یہ جواب دیتی ہے، یہ کہتی ہے کہ پاؤں کے نیچے والا حصہ گندا ہوتا ہے، جو ہے اس پر گندگی لگتی ہے، ہم جب چلتے ہیں تو نیچے والا حصہ جو ہے اس پر مسح کرنا چاہیے۔ لیکن دین جو عقل کے تابع نہیں ہے، دین وحی الہی ہے، اور جو مسائل دین کے ہیں وہ وحی الہی کے مطابق ہوں، تو وہ یہی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ مسح جو ہے وہ پاؤں کے اوپر والے حصے پر کیا جائے۔ اس کے علاوہ ایک ہاتھ گیلا کریں، اوپر سے مسح کر دیں، اسی طرح دوسرا ہاتھ گیلا کریں، اوپر سے مسح کر دیں، یہ آپ کا مسح ہو جائے گا۔ اب مسح جہاں جو پاؤں کا جو ایڑی ہے، ایڑی کے اوپر تک جو ہے وہ جراب نے ایڑی کو ڈھانپا ہوا ہو، اس کے اوپر سے آپ مسح کر دیں۔ اب تیسری بات یہ ہے کہ کتنے دن یا کتنی نمازوں کے لیے ہم مسح کر سکتے ہیں۔ تو ایک جو آدمی مقیم ہے، جو اپنے گھر میں رہ رہا ہے، مسافر نہیں ہے، وہ 5 نمازوں کا مسح کر سکتا ہے، یعنی کہ ایک دن ایک رات وہ مسح کر سکتا ہے۔ مثلا اس نے فجر کی نماز پڑھی ہے، اس نے جرابوں پر جو ہے جرابیں پہنی، اور یہ بات بھی ضروری ہے کہ جو آپ نے مسح کرنا ہے وہ وضو کر کے آپ نے جرابیں پہنی ہو۔ جو بات یہ لازمی طور پر آپ اپنے ذہن میں رکھ لیں کہ مسح کے لیے یہ بات ضروری ہے کہ آپ نے جرابیں وضو کر کے پہنی ہوں۔ ایسا نہ ہو کہ وضو نہ ہو ویسے جرابیں پہن لی، اب جب دوبارہ وضو کرنے لگے تو اس وقت اپنا جو ہے وہ ویسے ہی مسح کر لیا، یہ بات ٹھیک نہیں ہے۔ بلکہ یہ میں بات پھر دہرا رہا ہوں کہ جب آپ نے وضو کیا، مثلا آپ نے فجر کی نماز پڑھی ہے، آپ نے وضو کیا، پاؤں دھوئے، جرابیں نہیں پہنی تھی، پاؤں دھو لے، اس کے بعد آپ نے جرابیں پہن لی، اب آپ نے ظہر تک جرابیں پہنی رکھی، جرابیں اتاری نہیں، اور یہاں پھر آپ ظہر کے لیے اب آپ نے فجر کی جرابیں پہنی ہوئی ہیں، ظہر کے لیے آپ وضو کریں گے تو آپ 7 جرابوں پر بھی مسح کر لیں۔ لیکن ایک بات اور، جب آپ نے فجر کے لیے وضو کیا، آپ نے جرابیں پہن لی، جب تک آپ کا وضو رہے گا، مثلا 2 گھنٹے رہتا ہے، 3 گھنٹے رہتا ہے، 4 گھنٹے رہتا ہے، وہی وضو جو پاؤں دھو کے آپ نے کیا تھا، اگر آپ نے جرابیں پہنی پھر دوبارہ اتار دی تو پھر آپ پہن سکتے ہیں۔ لیکن آپ نے جرابیں پہنی، پھر آپ نے پہنی ہوئی تھی، آپ کا وضو ٹوٹ گیا، جو پہلی دفعہ آپ نے کیا تھا بغیر جرابوں کے، آپ کا وضو ٹوٹ گیا، آپ نے جرابیں دوبارہ اتاری، تو پھر آپ یہ نہیں ہے کہ دوبارہ پہن لیں تو ان پر مسح کر لیں، پھر آپ کو دوبارہ جو ہے وہ پاؤں دھو کر جرابیں پہننے پڑیں گی۔ اور اس کے ساتھ لیکن جب آپ نے وضو کیا، مثلا فجر کے وقت آپ نے وضو کیا، پاؤں دھو کے جرابیں پہنی، اب ظہر کے وقت آپ نے وضو کیا ہے اور جرابوں پر مسح بھی کیا ہے، پھر آپ کسی وجہ سے جو ہے وضو آپ کا ہے وہ مسح کے تحت ہی ہے آپ کا وضو، اب آپ نے وضو کیا ہوا ہے، جرابیں آپ نے اتار دی ہیں، لیکن ان جرابوں کے اتارنے سے آپ کا وضو نہیں ٹوٹے گا۔ لیکن یہ بات ضرور ہے جو میں نے پہلے کی ہے کہ دوبارہ جب آپ نے
वज़ू करना है, लेकिन उसके लिए फिर आपको पाँव धोकर जुराबें पहनना पड़ेंगी। तो वज़ू की मसे की जो मुद्दत मैंने बताई वो 5 नमाज़ें हैं, एक दिन एक रात। मसलन आपने फजर की वक़्त वज़ू करके पाँव धो के वज़ू किया और उसके बाद जुराबें पहन ली, फिर आप ज़ोहर के वक़्त वज़ू करते हैं या इशराक़ के वक़्त वज़ू करते हैं, आप मसा कर लेते हैं। आगे फिर फजर तक आप जो है वो मसा कर सकते हैं। ये 5 नमाज़ें बन जाती हैं। 5 नमाज़ों में आप जो है वो मसा कर सकते हैं। और जो मुसाफिर है, जो कहीं सफ़र पे निकला हुआ है, उसके लिए 3 दिन 3 रातें बनती हैं, जहाँ जिस के लिए वो मसा कर सकता है जुराबों पर। मुसाफिर के लिए 3 दिन 3 रातें हैं, वो 3 दिन तक जुराबों पर मसा कर सकता है। वमा अलैना इल्लल बलाग।